अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। कल हमने पढ़ा था कि दो गिरोह थे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। एक तो वो था जो बेइंतहा जुल्म व सितम ढा रहा था मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, उनके रफ़्क़ा और उनके साथियों पर। और दूसरा वो गिरोह था जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेइंतहा मोहब्बत करता था, उनके लिए जान तक देने को कुर्बान था। इसके आगे का जिक्र है एहसास ज़िम्मेदारी। ये सब उनके लिए क्यों सब्र उन्हें किस तरीके से आता था, उसके असबाब क्या थे। एहसास ज़िम्मेदारी इसलिए था कि सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम कराम जानते थे कि ये मुश्त खाक जिसे इंसान कहा जाता है, इस पर कितनी भारी भरकम और ज़बरदस्त ज़िम्मेदारियाँ हैं, और ये कि इन ज़िम्मेदारियों से किसी सूरत में गुरेज और पहलू तही नहीं की जा सकती, यानी इससे छुटकारा नहीं पाया जा सकता, क्योंकि इस गुरेज के जो नताइज होंगे, इसको छोड़ देने के जो नताइज होंगे, वो मौजूदा जुल्म सितम से ज़्यादा खौफनाक और हिलाकत आफरी होंगे। और इस गुरेज के बाद खुद इनको और सारी इंसानियत को जो खसारा रहा होगा वो इस कदर शदीद होगा कि इस ज़िम्मेदारी के नतीजे में पेश आने वाली मुश्किलात इस खसारे के मुकाबिल कोई हैसियत नहीं रखती। आखरत पर ईमान। उनके सब्र में ये असबाब भी था कि वो आखरत पर ईमान रखते थे। जो मज़कूरा एहसास ज़िम्मेदारी की तक़वियत जो उनकी ताकत का बास था, सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम इस बात का गैर मुतज़ल्लल यकीन रखते थे कि इन्हें रब्बुल आलमीन के सामने खड़े होना है, फिर इनके छोटे बड़े और मामूली वग़ैरह मामूल हर तरह के आमाल का हिसाब लिया जाएगा। इसके बाद या तो नेमतों भरी दायमी जन्नत होगी, या अज़ाब से भड़कती हुई आग, या अज़ाब से भड़कती हुई जहन्नम। इस यकीन का नतीजा ये था कि सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम अपनी ज़िंदगी उम्मीद व बीम की हालत में गुजारते थे, यानी अपने परवरदिगार की रहमत की उम्मीद रखते थे, और इसके अज़ाब का खौफ, और इनकी कैफियत वही रहती थी जो इस आयत में बयान की गई है। कि इसका मतलब है, जो इस आयत का मतलब है, वो जो कुछ करते हैं दिल के इस खौफ के साथ करते हैं कि इन्हें अपने रब के पास पलट कर जाना है। इन्हें इस बात का यकीन था कि दुनिया अपनी सारी नेमतों और मुसीबतों समेत आखिरत के मुकाबिल मच्छर के एक पर के बराबर भी नहीं है, और ये यकीन इतना पुख्ता था कि इसके सामने दुनिया की सारी मुश्किलात और मशक्क़तें और तलखियाँ बहुत ही कम थीं। इसलिए वह इन मुश्किलात और तलखियों को कोई हैसियत नहीं देते थे। इन्हीं पुरखतर मुश्किल तरीन और तेरा तार हालात में ऐसी सूरतें और आयतें भी नाजिल हो रही थीं जिनमें बड़े ठोस और पुरकशिश अंदाज से इस्लाम की बुनियादी उसूलों पर दलाइल व बराहीन कायम किए गए थे। और इस वक्त इस्लाम की दावत इन्हीं उसूलों के गिर्द गर्दिश कर रही थी। इन आयतों में अहले इस्लाम को ऐसे बुनियादी उमूर बतलाए जा रहे थे जिन पर अल्लाह ताला ने आलम इंसानियत के सबसे बाअज़मत और पुररौनक माशरे यानी इस्लामी माशरे की तामीर व तश्कील मुकर्रर कर रखी थी। इन आयात में मुसलमानों के जज्बात व एहसासात को पामर्दी, सबात कदमी, अपने कदम को जमाए रखना पर उभारा जा रहा था। इसके लिए मिसालें दी जा रही थीं और इसकी हिकमतें बयान की जाती थीं। दूसरी सूरत 214 आयत। इसका मतलब है, तुम समझते हो कि जन्नत में चले जाओगे, हालांकि अभी तुम पर इन लोगों जैसी हालत नहीं आई जो तुमसे पहले गुजर चुके हैं। वो सख्तियों और बदहालियों से दो चार हुए और इन्हें झंझोड़ दिया गया, यहाँ तक कि रसूल और जो लोग इन पर ईमान लाए थे बोल उठे कि अल्लाह की मदद कब आएगी। सुनो, अल्लाह की मदद आ चुकी है, करीब ही है। दूसरी आयत है 29वीं सूरत और 1 से 3 तक आयत। अलिफ लाम मीम। क्या लोगों ने ये समझ रखा है कि इन्हें ये कहने पर छोड़ दिया जाएगा कि हम ईमान लाए और इनकी आजमाइश नहीं की जाएगी, हालांकि इनसे पहले जो लोग थे हमने इनकी आजमाइश की, लिहाजा इनके बारे में भी अल्लाह यह ज़रूर मालूम करेगा कि किन लोगों ने सच कहा, और यह भी ज़रूर मालूम करेगा कि कौन लोग झूठे हैं। और इन्हीं के पहलू बपहलू ऐसी आयात का नज़ूल भी हो रहा था जिनमें कुफ़ार व मानदीन के एतराज़ात के दंदान तमकुन जवाब दिए गए थे।
جو کفار اعتراض کرا کرتے تھے ان آیتوں میں ان کے جواب بھی دیے جاتے تھے۔ ان کے لیے کوئی ہیلہ باقی نہ چھوڑا گیا تھا، انہیں کوئی بھی بہانہ دینے کی کوئی نہیں چھوڑا گیا تھا۔ اللہ تعالیٰ جو تھا وہ آیتیں پہ آیتیں نازل کر رہا تھا اور کوئی ان کے لیے بہانہ باقی نہ رہ جائے، اور اسی لیے وہ ان کو آیتوں کے ذریعے سمجھا رہا تھا اور انہیں بڑے واضح اور دو ٹوک الفاظ میں بتا دیا گیا تھا۔ اگر وہ اپنی گمراہی اور عناد پر مصر رہے، اپنی گمراہی جو کر رہے ہیں، گمراہی پہ ہیں، اتنی زیادہ دین سے غافل ہیں اور جو اپنی ضد پر اڑے ہوئے ہیں، تو اس کے نتائج کس قدر سنگین ہوں گے۔ اس کی دلیل میں گزشتہ قوموں کے ایسے واقعات اور تاریخی شواہد پیش کیے گئے تھے جن سے واضح ہوتا تھا کہ اللہ کی سنت اپنے اولیاء اور اعداء کے بارے میں کیا ہے، یعنی اللہ کے سنت اپنے اللہ کے دوست، اللہ کے اولیاء اور اللہ کے دشمنوں کے بارے میں کیا ہے۔ پھر اس ڈراوے کے پہلو بپہلو لطف و کرم کی باتیں بھی کہی جا رہی تھیں، اور افہام و تفہیم اور ارشاد و رہنمائی کا حق بھی ادا کیا جا رہا تھا تاکہ باز آنے والے اپنی کھلی گمراہی سے باز آ سکیں۔ در حقیقت قرآن مسلمانوں کو ایک دوسری ہی دنیا کی سیر کراتا تھا اور انہیں کائنات کے مشاہد، ربوبیت کے جمال، الوہیت کے کمال، رحمت و رافت کے آثار اور لطف و رضا کے ایسے ایسے جلوے دکھاتا تھا کہ ان کے جذب و کشش کے آگے کوئی رکاوٹ برقرار نہ رہے۔ ان کے جذب و کشش کے آگے کوئی رکاوٹ برقرار نہ رہ سکتی تھی۔ پھر انہی آیات کے تہہ میں مسلمانوں سے ایسے ایسے خطاب بھی ہوتے تھے جن میں پروردگار کی طرف سے رحمت و رضوان اور دائمی نعمتوں سے بھری ہوئی جنت کی بشارت ہوتی تھی، اور ظالم و سرکش دشمنوں اور کافروں کے ان حالات کی تصویر کشی ہوتی تھی کہ وہ رب العالمین کی عدالت میں فیصلے کے لیے کھڑے کیے جائیں گے۔ ان کی بھلائیاں اور نیکیاں ضبط کر لی جائیں گی اور انہیں چہروں کے بل گھسیٹ کر یہ کہتے ہوئے جہنم میں پھینک دیا جائے گا کہ لو جہنم کا لطف اٹھاؤ۔ کامیابی کی بشارتیں ان ساری باتوں کے علاوہ مسلمانوں کو اپنی مظلومیت کے پہلے ہی دن سے بلکہ اس کے بھی پہلے سے معلوم تھا کہ اسلام قبول کرنے کے معنی یہ نہیں ہے کہ ہمیشہ پریشانیاں اور ہلاکت خیزیاں مول لے لی گئی ہیں، بلکہ اسلامی دعوت روز اول سے جاہلیت، جہلا اور اس کے ظالمانہ نظام کے خاتمے کے عزائم رکھتی ہے، اور اس دعوت کا ایک اہم نشانہ یہ بھی ہے کہ وہ روئے زمین پر اپنا اثر و نفوذ پھیلائے اور دنیا کے سیاسی موقف پر اس طرح غالب آ جائے کہ انسانی جمعیت اور اقوام عالم کو اللہ کی مرضی کے طرف لے جا سکے اور انہیں بندوں کی بندگی سے نکال کر اللہ کی بندگی میں داخل کر سکے۔ قرآن مجید میں یہ بشارتیں کبھی اشارتاً اور کبھی صراحتاً نازل ہوتی تھیں۔ چنانچہ ایک طرف حالات یہ تھے کہ مسلمانوں پر پوری روح زمین اپنی ساری وسعتوں کے باوجود تنگ بنی ہوئی تھی اور ایسا لگتا تھا کہ اب وہ پنپ نہ سکیں گے بلکہ ان کا مکمل صفایا کر دیا جائے گا، مگر دوسری طرف انہی حوصلہ شکن حالات میں ایسی آیات کا نزول بھی ہوتا رہتا تھا جن میں پچھلے انبیاء کے واقعات اور ان کی قوم کی تکذیب و کفر کی تفصیلات مذکور ہوتی تھیں، اور ان آیات میں ان کا جو نقشہ کھینچا جاتا تھا وہ وہی ہوتا تھا جو مکہ کے مسلمانوں اور کافروں کے درمیان پیش تھا۔ اس کے بعد یہ بھی بتایا جاتا تھا کہ ان حالات کے نتیجے میں کس طرح کافروں اور ظالموں کو ہلاک کیا گیا اور اللہ کے نیک بندوں کو روئے زمین کا وارث بنا دیا گیا۔ اس طرح ان آیات میں واضح اشارہ ہوتا تھا کہ آگے چل کر اہل مکہ ناکام و نامراد رہیں گے اور مسلمان اور ان کی اسلامی دعوت کامیابی سے ہمکنار ہوگی۔ پھر انہی حالات و ایام میں بعض ایسی بھی آیتیں نازل ہو جاتی تھیں جن میں صراحت کے ساتھ اہل ایمان کے غلبے کی بشارت موجود ہوتی تھی۔ مثلا اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے 37ویں سورت سے 171 سے 177 تک آیت، اپنے ایمان والے بندوں کے لیے ہمارا پہلے ہی یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ ان کی ضرور مدد کی جائے گی اور یقیناً ہمارا ہی لشکر غالب رہے گا۔ پس اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک وقت تک کے لیے تم ان سے رخ پھیر لو اور انہیں دیکھتے رہو، ان قریب یہ خود بھی دیکھ لیں گے کہ یہ ہمارے عذاب کے لیے جلدی مچا رہے ہیں۔ تو جب وہ ان کی صحن میں اتر پڑے گا تو ڈرائے گئے لوگوں کی صبح
बुरी हो जाएगी। नेज़ अरशाद है 54 सूरत 45 आयत, अनकरीब इस जमीयत को शिकस्त दे दी जाएगी और ये लोग पीठ फेर कर भागेंगे। 38वीं सूरत 11 आयत, ये जत्थों में से एक मामूली सा जत्था है जिसे यही शिकस्त दी जाएगी। महाजरीन हबशा के बारे में इरशाद हुआ 16 सूरत 41 आयत, जिन लोगों ने मजलूमियत के बाद अल्लाह की राह में हिजरत की, हम इन्हें यकीनन दुनिया में बेहतरीन ठिकाना अता करेंगे और आखिरत का अजर बहुत ही बड़ा है अगर लोग जानें। इसी तरह कुफ़ार ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का वाक़या पूछा तो जवाब में आयत नाजिल हुई। अब इसका कल बताएंगे इंशाअल्लाह, कल ज़िक्र होगा, आप गौर से सुने। आज का बस इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम।